अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं IBCC से अटेस्टेशन के हवाले से बात करूँगा कि मैंने किस तरह ख़ुद पर्सनली जाकर IBCC से अटेस्टेशन करवाई है। ये वीडियो हमारे उन भाइयों के लिए हैं, उन सिस्टर्स के लिए हैं जो अपने डॉक्यूमेंट अटेस्ट करवाना चाहते हैं फ्रॉम IBCC से। ओके, अगली इंशाल्लाह मफ़ा अटेस्टेशन पे होगी कि मैंने किस तरह अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाए हैं। तो आई एम रियली सॉरी फॉर मेकिंग टू मच लेट वीडियो। सबसे पहले बात आती है कि हम कैसे IBCC ऑफिस को ढूंढें। ठीक है, दो तरीके हैं, एक आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करके कर सकते हैं और एक आप खुद पर्सनली जाके। ऑनलाइन जो है वो थोड़ा सा रिस्की है, तो वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं हुआ उससे, क्योंकि इट विल बी रिस्की। और जो दूसरा है पर्सनल एक्सपीरियंस, वो मैं खुद जाके फिज़िकली गया हूँ ऑफिस और वहाँ से मैंने डॉक्यूमेंट टेस्ट करवाए हैं। तो सबसे पहले बात बनती है लोकेशन की। अगर आप कराची से हैं तो आप नेट पे लिखें, गूगल पे लिखेंगे तो आपको तमाम चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी, ऑफिस कहाँ है। और अगर आप रावलपिंडी या इस्लामाबाद के एरिया से हैं तो इस्लामाबाद का, लाहौर का अलग IBCC ऑफिस है। अपने एरिया के मुताबिक IBCC ऑफिस चेक कर लीजिएगा नेट पे, तो वो आपको आपके एरिया के मुताबिक बता देगा। सेकंड थिंग इज़ दैट कि हमारे पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए कि हम वहाँ जाके मतलब पछताए नहीं बाद में कि यार उफ, मैंने घर में फलां चीज़ छोड़ दी है, या मैं भूल गया, या मुझे लानी चाहिए थी। सबसे पहले बात यह है कि जो लिफाफा आपको आपके बोर्ड ने दिया है, चाहे आप फेडरल बोर्ड से हैं या फिर आप रावलपिंडी बोर्ड से हैं, जिस भी बोर्ड से हैं, सिंध बोर्ड से हैं, कराची से हैं, खैबर से हैं, जिस से भी हैं, आपके पास वो इन्वेलप होना चाहिए, वो सील इन्वेलप जो आपने अपने बोर्ड से लाया है। ठीक है, ताकि बाद में आपको ये पछताना ना पड़े कि हमें किसी ने बताया नहीं था, ये है वो है। क्यों? पर्सनल एक्सपीरियंस बाय मैं गया और मुझे पता है किस तरह की चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं। सेकंड थिंग इज़ दैट आपके पास जो है आपके NIC की फ़ोटोकॉपीज़ 3-4 होनी चाहिए। आपके शनाख्ती कार्ड जो है, कौमी शनाख्ती कार्ड, उसकी 3-4 फ़ोटोकॉपीज़ होनी चाहिए, फादर की होनी चाहिए। ठीक है, और अपने जो असनाद हैं आपके सर्टिफिकेट्स, ठीक है, मार्कशीट नहीं, सर्टिफिकेट्स। ठीक है, आपके सर्टिफिकेट्स की फ़ोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए। मार्कशीट नहीं, मैं फिर से आपको कहूँगा कि मार्कशीट जो हैं वो अटेस्ट नहीं होती हैं। अगर आप कराना चाहते हैं तो आपके पैसे हैं, आप कर सकते हैं। ओके, तो जैसे ही आप इंटर होंगे तो सबसे पहले आपको मास्क, जो नॉर्मली सबसे पूछा जाता है कि मास्क आपका कहाँ है, और दूसरा गेट पे आपको 2 किस्म के फॉर्म्स मिलेंगे जो मेरे पास अवेलेबल हैं। आपको कोई फॉर्म ऑनलाइन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो उनके वेबसाइट पे है, ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मौजूद होते हैं फॉर्म्स, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है, आपको वहीं मिल जाएंगे। और उसके बाद आपको एक ग्रेट वेटिंग एरिया उन्होंने बनाया हुआ है। 2 फॉर्म्स कौन कौन से हैं मैं आपको बताता हूँ। एक है फॉर्म फॉर एप्लीकेशन फॉर्म फॉर अटेस्टेशन और दूसरा है एप्लीकेशन फॉर्म फॉर इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट्स। अच्छा, मैं जब पहले गया तो मैंने सबसे पहले फॉर्म फिल किया विद इन 5 मिनट्स, और जब बाद में मैंने देखा तो वो इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट्स था, और जो लास्ट में उनकी जो रिक्वायरमेंट्स थी वो कुछ और थी जो कि मुझे नहीं पता थी। तो बाद में जब मैंने देखा कि उन्होंने दूसरा फॉर्म मुझे कहा, मैंने वहीं किसी मैनेजर से पूछा, मैंने कहा यार ये क्या हो गया, तो उन्होंने कहा आप दूसरा फॉर्म ले लें। सॉरी फॉर दैट, टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका, बहुत जल्दी आपको बताऊँगा। अच्छा, जैसे ही फॉर्म आप लेंगे, फॉर्म में बहुत आसान सी चीज़ें हैं। सबसे पहले आपने देखना है कि फॉर्म किस चीज़ का है, अटेस्टेशन है या फिर इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट है। ठीक है, उसके बाद उन्होंने लिखा है कैपिटल वर्ड्स में आपने सब कुछ लिखना है। ठीक है, मैं आपको इस्लामाबाद का जो मुझे एक्सपीरियंस है वो मैं आपको साथ शेयर करता हूँ कि इस्लामाबाद में उन्होंने वेटिंग एरिया बनाया था। लेफ़्ट साइड की स्टेयर्स हैं, वो वहाँ से आप ऊपर जाएंगे तो बहुत टॉप क्लास का वेटिंग एरिया है। तो उसके बाद जो वेटिंग एरिया है जो बहुत ही पीसफुल एरिया है। सॉरी फॉर द नॉइस विच इज़ इन द बैकग्राउंड। तो बहुत ही पीसफुल एरिया है, वहाँ आप आसानी से बैठ के अपने तमाम जो फॉर्म्स वगैरह हैं उनको फिल कर सकते हैं। अच्छा, और जो राइट साइड पे स्टेयर्स थी वो आपकी डाउन जाती हैं। डाउन में आपको जो है राइट साइड पे जाना है, दूसरे लेफ़्ट साइड पे नहीं आना, क्योंकि वहाँ शायद कोई
دینی مدارس کے جو ہیں ڈاکومنٹس، کسی نے سرٹیفکیٹ وغیرہ اٹیسٹ کروانے تھے. تو اچھا، ہماری رائٹ سائڈ پہ ہے جو کہ اکیڈیمک اسٹاف کا تمام ڈاکومنٹس اٹیسٹ وغیرہ وہی کرتے ہیں، ڈیل وہی کرتے ہیں. وہاں پہلے TCS کی سروس تھی، اینڈ آئی ایم لکی ون ہو پیڈ آل فیسز ایٹ دا پوائنٹ، کیونکہ اب میں نے سنا ہے کہ وہاں آپ کی فیسز نہیں جمع ہوتی. تو سب سے پہلی بات یہ بھی ہے کہ آپ نے فیس آلریڈی نیشنل بینک آف پاکستان سے جمع کروانی ہے. اس فارم کے پیچھے لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سب کچھ لکھا ہوتا ہے، اور وہاں کی ٹرانزیکشن آئی ڈی آپ کے اس فارم پہ لکھی جائے گی. وہاں فیس دیکھی جائے گی، اس کے بعد آپ کے ڈاکومنٹس اٹیسٹ ہوں گے، ٹھیک ہے. تو یہ چیز بھی آپ کی ضرورت پڑے گی کہ نیشنل بینک آف پاکستان سے آپ کی فیس جمع ہوئی ہو. اوکے، جتنی بھی چیزیں اٹیسٹ کروانی ہیں ان کی الگ الگ فیسز ہیں. آپ ویب سائٹ پہ دیکھ لیجئے گا. آپ جب وہاں پرسنلی جائیں گے تو وہاں بھی، تو میں نے تو وہیں موقع پہ ہی جمع کروا دی تھی، اور ان فیسز کے مطابق میری فیس بنتی تھی 800 فار اوریجنل سرٹیفکیٹ، سنگل 1 سرٹیفکیٹ، اوکے. اور فوٹو کاپی کے لیے جو تھی سرٹیفکیٹ کی فوٹو کاپی کے لیے وہ 400 فیس تھی. اور سیل انویلپ جو ہے وہ بہت بڑی بات ہے، اس کے بھی 200 روپے انہوں نے لے لیے. اوکے، دیٹس اٹ. اور جو کوریئر سروسز تھی، وہیں جو سروسز دے رہے تھے ان کو بھی 200 ایکسٹرا چارجز دینے پڑے، ٹھیک ہے، دیٹس اٹ. اور ایکولنس سرٹیفکیٹس والوں کے لیے 400 فار IBCC ویریفیکیشن ایکولنس سرٹیفکیٹس. IBCC اٹیسٹیشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ہے جی 400 روپیز، اور اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ ایکولنس سرٹیفکیٹ والوں کا مسئلہ ہے. اس کے بعد آتی ہے ہمارے پاس یہ کالم سے آتے ہیں یہاں پر SSC آپ کے میٹرک اور FSC یا FA جو بھی ہے، آپ نے سرٹیفکیٹ دونوں کے اوریجنل کتنے ہیں، 1 ہیں یا 2 ہیں، 1 آپ مینشن کر دیں. نیچے فوٹو کاپیز میں بھی 1 مینشن کر دیں، اوکے. اس کے بعد فیس آپ نے کتنی ادا کی ہے، تھرو کس چیز کے تھرو، TCS کے تھرو یا نیشنل بینک کے تھرو، ٹھیک ہے. یہاں آپشن بھی ہیں. اس کے بعد اسٹیشن آتا ہے، اسٹیشن کا کوئی ضرورت نہیں. TCS اور نیشنل بینک آف پاکستان جس سے آپ نے ادا کی ہے اس پہ ٹک لگا دیں، ٹھیک ہے. اور وہاں ٹرانزیکشن آئی ڈی یا ریفرنس نمبر جس سے آپ نے فیس پے کی ہے وہ وہاں سامنے لکھ دیں. ایڈریس ایز پر یور NIC، آپ کے شناختی کارڈ پہ کیا ایڈریس ہے وہ آپ نے اس میں لکھ لینا ہے. فون نمبر آپ کا اگر نہیں ہے تو اس کو بلینک چھوڑ دیں. سیل نمبر آپ اپنا لکھ لیں. لاسٹ میں ہے ڈیٹ، اور دوسرے سائڈ پہ ہے اپلیکینٹ کے سگنیچر، اوکے. اور یہ ڈکلیریشن ایفیڈیوٹ یہ آپ نے پڑھ لینا ہے، اور بس دیٹس اٹ. یہی تھی وہ چیزیں. اور یہ صرف ود ان 24 آورس. میں جب گیا تھا تو میں نے جیسے ہی فارم فل کیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ مطلب کل اسی ٹائم آ جائیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. اور اگر آپ لوکل ریزیڈنٹ ہیں راولپنڈی کے تو کائنڈلی اگر آپ پیدل جا رہے ہیں تو یہاں کی پبلک ٹرانسپورٹ آپ کو بہت ہی لمبا روٹ دے گی، جو کہ آپ اگر 10 بجے سوار ہوئے تو 12 بجے پہنچیں گے. آپ کا جو قیمتی وقت ہے وہ ضائع کرے گی، ٹھیک ہے. تو آپ کائنڈلی کسی سے بائک ہائر کر لیجئے، ٹھیک ہے، اور اسی پہ آپ چلے جائیں، کیونکہ انہوں نے روٹ بہت لمبے رکھے ہوتے ہیں. وہ جو لوکل کارز ہوتی ہیں، لوکل وین ہوتے ہیں، وہ آپ کو بہت ہی لمبے روٹ پہ لے کر جائے گی. اس کے بعد آپ کو ڈسٹینیشن تک پہنچا سکے گی، وہ بھی شک میں ہے، اوکے. اندر تھنگ از دیٹ جب میں وہاں ریسیو کرنے گیا تو وہاں آپ کے کسی چاچے کو نہیں ملے گا وہ پیپر، آپ کی کسی مامے کو نہیں ملے گا، بلکہ آپ کے بلڈ ریلیٹیوز کو ملیں گے آپ کے سرٹیفکیٹس، اوکے. اس کے بعد آپ کا NIC لیا جائے گا، اوریجنل NIC، جو کہ بہت ہی ضروری ہے. آپ ڈاکومنٹ لینے جا رہے ہیں، آپ کے اٹیسٹ ہوئے ہوئے ہیں، آپ کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے تو آپ کو ڈاکومنٹس نہیں مل سکیں گے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جب آپ کو ڈاکومنٹس دے دیے جائیں تو آپ کو ایک ریفرنس نمبر دیا جائے گا، جو اس نمبر پہ آپ کے ڈاکومنٹس چل رہے ہوتے ہیں، اوکے. اور جب آپ یہی ریفرنس نمبر یا ٹوکن نمبر جو کہ کمپیوٹرائز جنریٹ ہوتا ہے، لیکن انہوں نے مجھے مینولی ہینڈ پہ پیپر پہ چھوٹے چٹ پہ مجھے لکھ کے دے دیا تھا کہ یہ آپ کے جو ہے یہ ٹوکن نمبر ہے، اور یہ جو ہے آپ نے اس دن لینا ہے جس دن، مطلب کل لے آئیں تو آپ کو ہم یہ آپ کے ڈاکومنٹس دے دیں گے.
تو میں جب گیا تو انہوں نے مجھ سے NIC کا پوچھا اور اس ٹوکن کا پوچھا. سوال کسی اور کو نہیں ملتے, بہت ہی سیکیور ہیں آپ کے ڈاکومنٹس, کیونکہ 11 سال 12 سال کی اسٹڈیز کے ہیں یار, کچھ تو امپورٹنٹ ہوں گے. جی تو دوستو فائنلی میں اپنے تمام ڈاکومنٹس اٹیسٹ کروا چکا ہوں IBCC سے, اور اب جان چھٹ گئی, انشاءاللہ جائیں گے سیدھے گھر. That's my video, and today I want to tell you the personal experience of my IBCC attestation. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح میں نے موفا کی اٹیسٹیشن کروائی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.